पाकिस्तान स्टॉक मार्केट तारीख की बुलंद तरीन सतह पर स्टॉक मार्केट 100 इंडेक्स 68,000 की सतह अबूर कर गया। स्टॉक मार्केट इंडेक्स में 573 पॉइंट्स का इजाफा 100 इंडेक्स 68,329 पॉइंट्स की सतह पर ट्रेड कर रहा है। अपडेट करें अहम खबर से। स्टॉक मार्केट 100 इंडेक्स 68,000 की सतह को अबूर कर गया है, जबकि स्टॉक मार्केट इंडेक्स में 573 पॉइंट्स का इजाफा हुआ। 100 इंडेक्स 68,329 पॉइंट्स की सतह पर ट्रेड कर रहा है। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट तारीख की बुलंद तरीन सतह अबूर कर गया है। स्टॉक मार्केट इंडेक्स में 573 पॉइंट्स का इजाफा हुआ है और स्टॉक मार्केट 100 इंडेक्स 68,000 की सतह अबूर कर गया है। 100 इंडेक्स 68,329 पॉइंट्स की सतह पर ट्रेड कर रहा है। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट तारीख की बुलंद तरीन सतह पर है और स्टॉक मार्केट 100 इंडेक्स 68,000 की सतह अबूर कर गया। स्टॉक मार्केट इंडेक्स में 573 पॉइंट्स का इजाफा 100 इंडेक्स 68,329 पॉइंट्स की सतह पर ट्रेड कर रहा है। ये अहम खबर से आपको अपडेट कर रहे हैं। स्टॉक मार्केट 100 इंडेक्स में 68,000 की सतह अबूर कर गया। और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास आज होगा। इजलास में वफाकी काबीना 6 निकाती एजेंडे पर गौर करेगी। काबीना कौमी असम्बली में पेश करने के लिए इकनॉमिक पॉलिसी स्टेटमेंट की मंजूरी देगी। इसी पर बात करने के लिए यासिर मलिक हमारे साथ मौजूद हैं। यासिर, बताइए इस इजलास के हवाले से। देखिए, वफाकी काबीना का इजलास जो है वो आज दिन 11:30 बजे होगा और इस इजलास की सदारत जो है वो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ करेंगे। अगर इजलास की बात की जाए तो 6 निकाती एजेंडा जो है वो आज के इजलास में ज़ेर गौर आएगा और एजेंडा जो है वो वफाकी काबीना के इजलास का जारी भी कर दिया गया है। एक तो इसमें वफाकी काबीना जो है वो सदर MSE के जो प्रेसिडेंट हैं उनके ताहिर हुसैन उनके इस्तीफ़े की मंजूरी और नए जो सदर हैं उनकी तैनाती की मंजूरी देगी। इसके साथ साथ काबीना कौमी असम्बली में पेश करने के लिए जो इकनॉमिक पॉलिसी स्टेटमेंट है उसकी भी मंजूरी देगी। साबिक नेवल चीफ एडमिरल अमजद खान न्याजी जो है उनको गैर मुल्की अवार्ड मिलने का जो मामला है, वसूल करने का जो मामला है, उसकी भी मंजूरी देगी और पुलिस की तहवील में शहबाज शबीर पर जो तशद्दुद हुआ है उसके हवाले से कमीशन बनाने की भी वफाकी काबीना जो है वो आज मंजूरी देगी। इजलास में कौमी कमीशन बराए ख़वातीन के अरकान के तकर्रुर की मंजूरी जो है वो भी आज के एजेंडे में शामिल है। वफाकी काबीना का इजलास आज दिन 11:30 बजे होगा और ये इजलास वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत होगा। जी ठीक है, यासिर मलिक हमें तमाम तर तफसीलात से आगाह कर रहे थे। आपका बहुत शुक्रिया। बानी PTI शाह महमूद कुरैशी, शेख रशीद और दीगर के खिलाफ हकीकी आज़ादी मार्च पर दर्ज मुकदमात का मामला बानी PTI और दीगर मुल्जिमान की दरख्वास्त बरियत पर फैसला 6 जून को सुनाया जाएगा। शेख रशीद समेत दीगर मुल्जिमान की जानिब से भी बरियत की दरख्वास्त आई है। अदालत की जानिब से कहा गया। रिजवान कासी इस हवाले से हमें डिटेल से आगाह करेंगे। जी रिजवान, आपके पास क्या तफसीलात हैं? की आज़ादी मार्च पर इस्लामाबाद के थाना I-9 में दर्ज मुकदमा की समाअत हुई। जुडिशल मजिस्ट्रेट मलिक इमरान की अदालत में समाअत के दौरान साबिक वफाकी वज़ीर शेख रशीद अहमद और शरीक मुल्ज़मान अली नवाज अवान सदाकत अब्बासी और दीगर अदालत में पेश हुए, जबकि इनकी जानब से वकील सरदार मसरूफ एडवोकेट आमना अली और मिर्ज़ा आसम एडवोकेट अदालत पेश हुए और मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि गुज़श्ता साल फरवरी में बरियत की दरख्वास्त दायर की थी और हम इस केस में बरियत की दरख्वास्त पर आज दलाइल देना चाहते हैं। इस पर अदालत के जज ने कहा कि सदाकत अब्बासी, अली नवाज अमान और शेख रशीद के चालान अदालत में आ गए हैं और सरदार मसरूफ एडवोकेट ने कहा कि ये FIR दफ़ा 144 की खिलाफ वर्जी के तहत दर्ज की गई थी और मुकदमे में कोई शवाहिद मौजूद नहीं है, CCTV फुटेज वगैरह कुछ भी मौजूद नहीं है और मुतलका बंदे की तरफ से मुकदमा दर्ज करवाया ही नहीं गया और अदालत ने इस पर फैसला महफूज कर लिया और बाद अदालत में जी ठीक है, रिजवान कासी हमें डिटेल से आगाह करे थे, बहुत शुक्रिया। तो दूसरी जानिब अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह शेख रशीद ने कहा कि खतूत का मामला काफ़ी संजीदा है और जजेस खुद बेहतर तौर पर बहस में ला रहे हैं। TV नहीं देखता, ना ही ट्वीट कर रहा हूँ, इस वक्त सिर्फ रेस्ट कर रहा हूँ और रेस्ट इज़ बेस्ट है। मेरी खामोशी ज़्यादा अहम है। मेरे खिलाफ 19 केसेस हैं। हौसले, सब्र और इस्तेकाम के साथ इन मामलात को डील करना है। मज़ीद उनका क्या कहना था, आप भी सुनिए। मेरा ख्याल है मेरी खामोशी जो है
وہ زیادہ اہم ہے، عبادت ہے، اور حوصلے سے اور صبر سے، استحکام سے، خاموشی کے ساتھ ان سارے معاملات کو ڈیل کرنا ہے۔ 19 کیسز ہیں اور انشاءاللہ بہتر ہے۔ ججز کے خطوں کو جج خود بہتر طور پر بحث میں لا رہے ہیں، اور بات جو ہے وہ سیریس ہے، اور میں اسے کافی سیریس دیکھتا ہوں۔ نہیں معلوم کہ حکومت کیا کر رہی ہے، نہ میں ٹی وی دیکھ رہا ہوں، نہ اخبار پڑھ رہا ہوں، نہ میں ٹویٹ کر رہا ہوں، اور ریسٹ کر رہا ہوں۔ ریسٹ از دی بیسٹ۔ اور غیر قانونی بھرتیوں کا کیس چودھری پرویز الہی پر فرد جرم کی کارروائی مکمل نہ کی جا سکی۔ اڈیالہ جیل حکام کی جانب سے پرویز الہی کا میڈیکل سرٹیفکیٹ عدالت میں پیش۔ سے پر بات کرنے کے لیے محمد اشفاق ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی اشفاق۔ جی بالکل، لاہور کی اینٹی کرپشن عدالت میں جعلی بھرتیوں کا یہ مقدمہ ہے۔ پرویز الہی اور دیگر کے خلاف کیس کی سماعت 18 اپریل تک ملتوی کر دی گئی ہے۔ پرویز الہی کے شریک ملزمان حاضری کے لیے عدالت میں پیش ہوئے۔ اڈیالہ جیل سے پرویز الہی کی میڈیکل رپورٹ عدالت میں پیش کی گئی، اور اس رپورٹ میں یہ کہا گیا ہے کہ پرویز الہی 3 ہسپتال میں داخل ہیں۔ جیل کے واش روم میں پھسل کر گر گئے تھے، گرنے سے ان کی پسلیاں فریکچر ہو گئی ہیں، اور ان کا علاج معالجہ جاری ہے، اور اب وہ سفر نہیں کر سکتے۔ اس کے بعد عدالت نے میڈیکل رپورٹ کی بنیاد پر کارروائی 18 اپریل تک ملتوی کر دی۔ کارروائی کو ملتوی کر دیا گیا ہے 18 اپریل تک۔ محمد اشفاق لاہور سے اپڈیٹ کرے تھے، شکریہ۔ لاہور ہائی کورٹ نے NA81 گجرانوالہ سے نون لیگ کے اظہر قیوم کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن معطل کر دیا، جسے شاہد کریم نے سنی اتحاد کونسل کے بلال اعجاز چودھری کی درخواست پر سماعت کی۔ بلال اعجاز چودھری 8000 ووٹوں سے کامیاب قرار پائے، اور الیکشن کمیشن نے ووٹوں کی دوبارہ گنتی پر مخالف امیدوار اظہر قیوم کو کامیاب قرار دے دیا۔ ریٹرننگ افسر نے ووٹوں کی دوبارہ گنتی پر درخواست گزار کر 2500 ووٹ کم کر دیا۔ عدالت نون لیگی امیدوار اظہر قیوم کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن معطل کرے، یہ استدعا کی گئی ہے۔ اپڈیٹ کریں آپ کو اہم خبر سے۔ لاہور ہائی کورٹ نے NA81 گجرانوالہ سے نون لیگ کے اظہر قیوم کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن معطل کر دیا ہے، جس سے شاہد کریم نے سنی اتحاد کونسل کے بلال اعجاز چودھری کی درخواست پر سماعت کی۔ بلال اعجاز چودھری 8000 ووٹ سے کامیاب قرار پائے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کا شیری مزاری کا نام ECL سے نکالنے کا حکم۔ جسٹس سمن رفعت امتیاز نے کیس کی سماعت کی۔ ہم نے مارچ میں ہی شیری مزاری کا نام ECL سے نکالنے کی سفارش کر دی تھی۔ نیب پروسیکیوٹر کی جانب سے کہا گیا 27 مارچ کو وزیر اعظم کو خط لکھ کر اطلاع بھی دے دی تھی۔ کابینہ کے پاس اور کام بہت ہیں، یہ کام ہم کر دیتے ہیں، جسے سمن رفعت امتیاز کی جانب سے کہا گیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کا شیری مزاری کا نام ECL سے نکالنے کا حکم۔ صدر مملکت آصف علی زرداری سے آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے ملاقات کی۔ صدر نے پاکستان کی مسلح افواج کا مثالی کردار سراہتے ہوئے کہا ریاست کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کے تحفظ میں فوج کی خدمات کلیدی حیثیت کی حامل رہیں۔ یہ رپورٹ دیکھیں۔ صدر مملکت آصف علی زرداری سے آرمی چیف سید عاصم منیر کی ملاقات۔ صدر اور مسلح افواج کے کمانڈر کا عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد۔ کامیاب مدت کے لیے نئے خواہشات کا اظہار۔ صدر کا ایک مخصوص سیاسی جماعت کی جانب سے ادارے کے خلاف بے بنیاد الزامات پر تشویش کا اظہار۔ آرمی چیف نے صدر مملکت کو دہشت گردی کے خلاف جاری فوجی آپریشن سے آگاہ کیا اور روایتی خطرات کے خلاف آپریشنل تیاریوں پر روشنی ڈالی۔ انہوں نے بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے علاقوں سمیت ترقیاتی منصوبوں میں فوج کے کردار کے بارے میں بھی آگاہ کیا۔ صدر مملکت نے پاکستان کی مسلح افواج کے مثالی کردار کو سراہتے ہوئے کہا کہ ریاست کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کے تحفظ میں فوج کی خدمات کلیدی حیثیت کی حامل ہیں۔ صدر مملکت نے قومی طاقت کے تمام عناصر کے ذریعے دہشت گردی کا بھرپور جواب دینے کے قومی عزم کا اظہار کیا۔